आ जाए। ये आंखों को बेपरवाह ना छोड़ो, ये कानों को बेपरवाह ना छोड़ें। मुझे क्यों सुनना है हराम? अल्लाह ने कान इसके नहीं दिए। सुनना है तो तिलावत सुनिए, नाते सुनिए, उलमाए अहले सुन्नत के आशिकाने रसूल उलमा के बयान सुनिए। और तीसरी चीज जबान। नबी पाक अलैहिस्सलाम से एक बार सवाल किया गया। एक सहाबी ने पूछा, हुजूर आप मुझ पर सबसे ज्यादा किस चीज का खौफ रखते हैं? नबी पाक ने अपनी जबान अकदस पकड़कर फरमाया, इसे सबसे ज्यादा सेंसिटिव। आपको पता है जिस्म के बाकी आज़ा तो ओपन हैं, जबान वो है जिसके 32 पहरेदार हैं, और किसी बॉडी पार्ट के 32 पहरेदार नहीं है। 32 दांतों से कंट्रोल किया गया उसको, मगर वो 32 पहरेदारों को तोड़कर भी जब चलती है ना, तो पता नहीं किसी का घर तोड़ देती है, किसी का दिल तोड़ देती है, किसी से झगड़ा कर देती है, किसी से पार्टनरशिप खत्म कर देती है, बीवी को तलाक दे देती है। जबान क्या कुछ नहीं कर सकती। खुदा की कसम ये नेमत भी कमाल की है। अगर इस नेमत का सही इस्तेमाल कर लिया जाए तो बैठे बैठे नेकियों का अंबार लग सकता है। सब मिलकर कहिए सुभान अल्लाह, कहिए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। कितनी देर लगी? 30 सेकंड भी नहीं लगे हैं। बैठे बैठे क्या कमा लिया पता है आपको? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सच्चे वादे हैं। जो एक बार सुभान अल्लाह कहे जन्नत में दरख्त लगा दिया जाता है, एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहे जन्नत में दरख्त लग गया, एक बार अल्लाहु अकबर कहे जन्नत में दरख्त लग गया। अफजलु जिक्र कहा गया ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं बैठा रहूं ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता रहूं, बैठा रहूं सुभान अल्लाह पढ़ता रहूं, बैठा रहूं अल्लाहु अकबर पढ़ता रहूं। नबी पाक फरमाते हैं जन्नत के खजानों में से, जन्नत की क्यारियों में से अगर किसी को कुछ चुनना है तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ ले। ये जन्नत के खजानों में से खजाना है। हदीस पाक का मजमून है। कितना आसान है, वाकई कमाल की नेमत है। लेकिन प्रॉब्लम यह है इस नेमत का सही इस्तेमाल नहीं कर रहे। इस नेमत से कोई फायदा उठाने की बजाय गुनाह कर रहे हैं, गालियां दे रहे हैं, बेहयाई की बातें हो रही हैं, गीबतें हो रही हैं, झूठ बोल रहे हैं। ना करें ऐसा, मारे जाएंगे। ये जबान गुनाहों के अंबार लगा देती है। किसी का दिल तोड़ने से पहले सोचो कि तलवार का जख्म तो भर जाएगा, जबान का जख्म नहीं भरता है। आप जिंदगी में कई बार बोलकर पछताए होंगे कि यार काश चुप रह जाता, कभी खामोश रहकर नहीं पछताए होंगे। हाँ, बोलकर यार क्या यार क्यों बोल दिया, दुश्मनी हो गई, रिश्ता टूट गया, पार्टनरशिप खत्म हो गई, गुस्से में यार निकल गया जबान से, तो पहले सोचते ना। ये जो दावत इस्लामी के माहौल में बड़ा प्यारा एक नारा अमीर अहले सुन्नत लगाते हैं। क्या नारा है? पहले तोलो बाद में बोलो। यहां तो एहसास ही नहीं, हम तो बोलने के बाद तोल रहे होते हैं। सही बोला गलत बोला, पहले तोलना था ना। तो काश ये एहतियात नसीब हो जाए। तो इन 3 चीजों को बचाइए गुनाहों से, आप बहुत सारे गुनाहों से बच जाएंगे। वैसे और भी चीजें हैं, लेकिन अगर आपने इन 3 चीजों पर कंट्रोल करने का जहन बना दिया कि आंख से हराम नहीं देखूंगा, कान से हराम नहीं सुनूंगा, जबान से हराम नहीं बोलूंगा, इन तीनों को अच्छे कामों में इस्तेमाल करूंगा। कुरान कह रहा है, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो जैसा डरने का हक है। लेकिन अब अगला हिस्सा, अल्लाहु अकबर वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। तुम्हें इस हालत में मौत ना आए कि तुम मुसलमान ना हो। मरना है तो ईमान के साथ मरना है। ये बड़ा नाजुक मरहला है। लोग कहेंगे जनाब इसमें क्या बड़ी बात है, मैं हुई मुसलमान, मरूंगा तो मुसलमान ही मरूंगा ना। इतना आसान नहीं है। हाँ, आओ पहले पीराने पीर का जिक्र करते हैं। गौसे पाक तो वलियों के सरदार है ना, उनके सदके इंशाअल्लाह हमारे ईमानों की हिफाजत होगी। मगर सुनो पीराने पीर का आलम क्या है, खौफे खुदा का आलम क्या है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी को एक बार हरम काबा में देखा गया, कंकरियों पर सर रखे हैं और रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ कर रहे हैं, ऐ रब्बे करीम मुझे बख्श दे, अगर मैं सजा का हकदार हूं तो बरोज़े कयामत मुझे अंधा उठाना कि नेकूकार लोगों के सामने शर्मिंदा ना हूं। खौफे खुदा इसको कहते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, अल्लाह से डरो जैसा डरने का हक है। अरे मैं गुनाहगारों का सरदार, मुझे शर्म नहीं आती अपने आमाल पर। वो वलियों के सरदार हैं, अल्लाह से कह रहे हैं या अल्लाह अगर मेरे गुनाह ज्यादा हैं तो अंधा उठाइयो, मैं शर्मिंदा ना हो जाऊं। आए हाय, ये होते हैं अल्लाह वाले। आगे सुनो, गौस पाक अगली आयत है ना, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। इस आयत का अगला जुज़ सुनो। मेरे पीराने पीर को कैसा खौफ था। एक बार ईद का दिन है, गौसे पाक कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं आज ईद का दिन है, ईद का दिन है। अब्दुल कादिर के लिए ईद का दिन वो होगा जब अपना ईमान सलामत लेकर दुनिया से जाएगा। उनको इतनी फिक्र है ईमान पर मौत की कि कब्र में ईमान सलामत लेकर जाना। क्या मुझे और आपको यह फिक्र है? आपको पता है सारी जिंदगी रोजे रखे, सारी जिंदगी नमाजें पढ़ी, सदका खैरात हज, सारी जिंदगी नमाजें पढ़ी, और अगर मरने से पहले ईमान चला गया ना तो ये सब कुछ जीरो हो जाएगा। हदीस पाक में आता है हर बंदा उस हालत पर उठाया जाएगा जिस पर मरेगा। अब यहां 2 बातें हैं, ईमान पर मरेगा तो ईमान पर उठाया जाएगा,
कुफ्र पर मरेगा, कुफ्र पर उठाया जाएगा। ईमान भी बचाना है। और एक और बात सोचिए, शराब के नशे में मरेगा तो नशे में उठाया जाएगा। फिल्म देखते देखते मरेगा तो किस हालत में उठेगा? बदकारी करते करते मरेगा तो किस हालत में उठेगा? जुआ खेलते खेलते मरेगा तो किस हालत में उठेगा? सोचिए। आप कहेंगे नहीं भाई क्या ठीक है, मैं गलत काम करता हूं, मगर उस वक्त कैसे मरूंगा? तो आप में से किसी के पास इख्तियार है कि आप अपनी चॉइस से मर सकते हैं कि मलकुल मौत आ गया और कोई शराब पी रहे, नहीं भाई अभी नहीं आना, थोड़ी देर बाद मैं जरा नशा उतार लूं। यू हैव टाइम, यू हैव अथॉरिटी। किसी को पता है मैं कब मरूंगा? आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है, पल की खबर नहीं। भूल गए आप, जहाज में मौत होती है। पिछले दिनों की बात है, हम जर्मनी में थे, हमारे एक बहुत अच्छे साथी दोस्त जानने वाले थे, 35,000 फुट की बुलंदी पे जहाज में उनको हार्ट अटैक हुआ, उनका इंतकाल हो गया। अरे चलो जहाज को छोड़ो, हजारों मीटर समुद्र के नीचे भी तो मौत आई थी ना, भूल गए? थोड़े दिनों पहले का ही वाकया है ना। लाखों डॉलर देकर उस जगह पहुंचे जहां मौत लिखी हुई थी। बाप बेटा, पाकिस्तानी, मुसलमान, अगर वो ईमान पर गए तो अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, गुनाह माफ फरमाए, हम दुआ करते हैं उनके लिए। लेकिन सोचो इधर भी मौत आ सकती है। कितनी प्लानिंग्स थी उनकी कि ये देखेंगे वो देखेंगे, वीडियो बनाएंगे। गालिबन वालिद की बर्थडे थी, वो बर्थडे पर अपने बेटे को लेकर गया। अरबों खरबोपति खानदान है। ये सब वाकयात बता रहे हैं कि मौत कभी भी और कहीं भी आ सकती है। हजरत सुलेमान के दौर का वाकया है ना। एक शख्स हजरत सुलेमान के पास बैठा था, मलकुल मौत आए और उसको बड़ा घूर के देख रहे थे। तो जब चले गए मलकुल मौत, तो हजरत सुलेमान का वो दोस्त था, जानने वाला था, कहता हजरत ये कौन थे जो मुझे बड़ा घूर के देख रहे थे? कहा ये मलकुल मौत थे, रूह कब्ज करने वाला फरिश्ता आया था। कहा हजरत लगता है मेरा टाइम करीब आने वाला है, इतना घूर के देख रहे थे। आपकी तो हवाओं पर हुकूमत है, आप जल्दी से हवा को हुक्म दे मुझे यहां से हिंदुस्तान ले जाए। हैं? अब गालिबन मिस्र था वो। हजरत सुलेमान ने हवा को कहा इस बंदे को हिंदुस्तान ले जाओ, हिंद ले जाओ। थोड़े दिनों बाद मलकुल मौत आए तो हजरत सुलेमान ने पूछा, ऐ मलकुल मौत, ऐ रूह कब्ज करने वाले फरिश्ते, थोड़े दिनों पहले तुम आए थे, मेरा एक दोस्त बैठा था, बड़ा तुम उसे गौर से देख रहे थे, माजरा क्या था? कहा हजरत मैं ये सोच रहा था, मलकुल मौत कहते हैं कि मेरे पास ये लिखा हुआ है कि थोड़ी देर बाद इसकी रूह हिंद में कब्ज करनी है, बंदा आपके पास बैठा है। बात आई समझ? उसको पहुंचना था वहां पर। उसने खुद कहा हजरत सुलेमान से कि हुजूर आप हवा को हुक्म दें कि मुझे हिंद पहुंचाया जाए, वहीं पहुंचेंगे मैं और आप। अल्लाह करे मदीने पहुंचे। या अल्लाह सखी के दर पर आए हैं, हमें मदीने के सिवा कहीं मौत ना देना। जब आखिरी वक्त आ जाए मौला मदीने बुला लेना। सब्ज गुम्बद के जलवे हो, आका का जलवा हो, ईमान और आफियत पर कलमा पढ़ के मदीने में मौत नसीब हो जाए। खुदा की कसम खुश नसीब है जो मदीने में मरता है। नबी पाक ने फरमाया तुम में से जिससे हो सके वो मदीने में मरे, कि जो मदीने में मरेगा मैं उसकी शफाअत करूंगा। मेरे प्यारे इस्लाम में 2 टारगेट अब ले लो आज। एक तो ईमान पर मरना है और बुरा खात्मा ना हो, गुनाहों के दौरान नहीं मरना है। अब वो बंदा सोचे जो शराब पीता है कि शराब पीते पीते मर तो सकता हूं ना। जो बदकारी करता है वो सोचे बदकारी करते करते मर तो सकता हूं ना। जुआ खेलने वाला सोचे कि जुआ खेलते खेलते मर सकता हूं। चोरी करने वाला सोचे कि किसी का घर लूट रहा हूं, किसी की जेब काट रहा हूं, किसी को पिस्तौल दिखा के मोबाइल छीन रहा हूं, उसी वक्त मर गया। तो आका ने फरमाया जिस हालत में मरेगा उसी हालत में उठाए। क्या मुंह दिखाऊंगा अल्लाह को? है अल्लाह की नाफरमानी करते करते मरूं? मां बाप को सताते सताते मर गया तो क्या हुआ? क्या होगा सोचो। भाई बहनों के साथ ज्यादती, अपनी बहनों की विरासत पर कब्जा करके मर गया तो क्या अल्लाह को मुंह दिखाऊंगा? मरना है याद रखना, मगर बुरी मौत नहीं मरना है। अब मुझे बताओ तमन्ना सबकी क्या है? कि नमाज में मौत आ जाए, है सजदे में मौत आ जाए, कुरान पढ़ते पढ़ते मौत आ जाए, कलमा पढ़ते पढ़ते मौत आ जाए, मस्जिद में मौत आ जाए, है ना तमन्ना? अब मैं आपसे सवाल करता हूं, सच्ची अपने दिल से सच्चा जवाब देना। बताओ किसका चांस ज्यादा है अच्छी मौत का? उसका कि जो एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ता है, जो बेहयाई के काम करता है, जो दोस्तों के साथ बैठकर गीबतें करता है, फिल्में ड्रामे गाने बाजे देखता और सुनता है, जो शराब की महफिलों में ताश की महफिलों में बैठता है, उसको मौत आएगी तो क्या उसको सना सजदे वाली कुरान वाली तिलावत वाली मौत आएगी? या सच बताओ उसका चांस ज्यादा है जो 5 वक्त बाद जमात मस्जिद में नमाज पढ़ता है, रोज तिलावत कुरान करता है, 313 बार कम से कम रोजाना दुरूद पाक पढ़ता है, अपने माँ बाप से जब मिलता है उनके हाथ चूमता है, मुसलमानों को नेकी की दावत देता है, कभी दर्स में बैठता है, कभी इज्तिमा में जाता है, कभी मदनी मुजाकरे में जाता है, कभी मदनी काफले में जाता है। अरे मौत तो सबको आनी है,
دل سے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ کس کا چانس زیادہ ہے کہ انشاءاللہ جس کی اچھی موت آئے گی؟ یقیناً اس کی آئے گی جو روزانہ اچھے کام کر رہا ہوگا۔ میں سچ بتاؤں، عقل مند وہ ہے، وہ کام چھوڑ دو جس حالت میں مرنا نہیں چاہتے، کیونکہ اگر اس حالت میں مر گئے نا تو واقعی مارے جائیں گے۔ اللہ مجھے اور آپ کو اچھے کاموں میں لگا دے، نیکی کے کاموں میں لگا دے، ہمارا جینا مرنا نیکی کے کام بن جائیں، ہم کاروبار بھی کریں تو حلال کمائیں، روزگار پہ بھی جائیں اللہ کی رضا والے کام کریں، ادھر بھی دکان پر نماز کا ٹائم ہو تو نماز پڑھیں، بدنگاہی سے ادھر بھی بچیں، موقع ملے تو نیکی کی دعوت دیتے رہے، تاکہ کبھی بھی اگر ملک الموت آ جائیں، کبھی بھی مجھے موت آ جائے تو اچھا کام کرتے کرتے اللہ رسول کی باتیں کرتے کرتے دنیا سے جاؤں۔ کاش یہ بات ہمیں نصیب ہو جائے کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، اور پھر کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے۔ تو ایک ٹارگٹ یہ لینا ہے کہ برے کام چھوڑ دیں جس حالت میں مرنا نہیں چاہتے، مرنا اچھی حالت میں ہے۔ اور دوسرا ٹارگٹ کیا ہے؟ ایمان سلامت لے کر جانا ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جس کو زندگی میں سلب ایمان کا خوف نہ ہو، یعنی جس کو یہ خوف نہیں ہے نا کہ میرا ایمان چھن سکتا ہے، مرتے وقت اس کا ایمان سلب ہونے کا اندیشہ ہے، ڈر ہے کہ اس کا ایمان سلب کر لیا جائے۔ اے میرے پیارے اسلام بھائیوں، ایمان کی جو ڈاکو ہے نا وہ گھوم رہے ہیں۔ ہاں اس وقت بہت برا حال ہے، بڑی پلاننگ کے ساتھ میرے اور آپ کے ایمان کو چھیننے کے لیے شیطان نے پلان کیا ہوا ہے۔ شیطان بڑا مردود ہے، وہ تھوڑی چاہتا ہے میں اور آپ ایمان لے کر جائیں، وہ چاہتا ہے میں تو جاؤں گا جہنم میں، ان کو بھی ساتھ لے جاؤں۔ تو مذہبی حلیہ اپنا کر کوئی سوشل میڈیا پہ بیٹھا ہوا ہے، کوئی انٹرنیٹ پر بیٹھا ہے، کوئی جناب قرآن کی اپنی تفسیر بیان کر رہا ہے، کوئی حدیثیں بیان کر کر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور بھولے بالے مسلمان سب کی باتیں سن رہے ہیں، سب کو فالو کر رہے ہیں، سب کو دیکھ رہے ہیں اور پریشان ہو رہے ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتا، ایک بات بتاؤ، آپ کو گھر بنانا ہو تو موچی سے بناتے ہیں بلڈر سے بناتے ہیں؟ بلڈر سے بناتے ہیں، موچی کا کام نہیں ہے۔ چپل بنانے ہوتے تو موچی سے بناتے ہیں، دوائی لینی ہوتی ہے تو موچی سے نہیں لیتے، ڈاکٹر سے لیتے ہیں۔ جس کام کی ضرورت اس کے ایکسپرٹ کے پاس جاتے ہو نا۔ تو میرا دین اتنا مظلوم ہو گیا کہ جو سکھائے اس سے سیکھنا شروع کر دو گے؟ دین بھی سیکھنا ہے تو عاشقان رسول علماء سے سیکھنا ہے، اور دیکھنا ہے کہ ان کے دل میں صحابہ کی محبت ہے کہ نہیں، اولیاء کی محبت ہے کہ نہیں، اہل بیت کی محبت ہے کہ نہیں، رسول پاک کی محبت ہے کہ نہیں، اللہ سے محبت کرتا ہے کہ نہیں۔ ارے جو ان ہستیوں سے محبت نہیں کرتا اس کا میں نے کیا کرنا ہے؟ یہ سب چیزیں آپ نے سیکھنی ہوں گی۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ بڑا پرفتن دور ہے، دین کے نام پر ہمارے ایمان پر ڈکیتی ڈالی جا رہی ہے۔ اعلیٰ حضرت نے 100 سال پہلے سمجھا دیا تھا، سونا جنگل، رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والو جاگتے رہیو، چوروں کی رکھوالی ہے۔ ارے چور ہی رکھوال بن گئے ہیں، آنکھ سے کاجل صاف چرا لے، یا وہ چور بنا کے ہیں، تیری گچڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے۔ ہمیں اپنے آپ کی اپنے ایمان کو بچا کر اپنی ایمان کو سلامت لے کر قبر میں جانا ہے۔ تو ایک تو یہ بات کہ ہمیں علماء کرام سے مربوط رہنا ہے، عاشقان رسول علماء کرام سے۔ اور آج دعوت اسلامی کا ماحول آپ کے سامنے ہے، سبحان اللہ، صحابہ کی محبت بھی دیتا ہے، اولیاء کرام کی محبت بھی پلاتا ہے، اہل بیت سے بھی پیار کا درس ملتا ہے، عشق رسول کے جام بھی بھر بھر کے پلائے جاتے ہیں، کوالیفائڈ سرٹیفائڈ مفتیان کرام علماء کرام موجود ہیں، ماشاءاللہ مستند کتابیں لکھی جا رہی ہیں۔ تو جب اتنا کچھ دعوت اسلامی کے پاس موجود ہے تو کیوں نہ ہم اس سے وابستہ ہو کر اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ ایک اور اہم بات، آخری بات، باتیں تو بہت ساری ہیں مگر ٹائم کافی ہو گیا ہے، ایمان کی حفاظت کے لیے ذرا سنیے گا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اسے یہ دیکھنا چاہیے کہ کس سے دوستی کر رہا ہے۔ اب غور کیجئے، ہیں ہم جوتا نہیں سلواتے جب تک پتہ نہ چلے موچی کیسا ہے، کپڑے نہیں سلواتے اس درزی سے جب تک پتہ نہ چلے یار درزی ٹھیک ہے، کپڑے صحیح سیتا ہے کہ نہیں، ہیں ڈاکٹر کے پاس جانے سے پہلے 4 بندوں سے پوچھتے ہیں یار ڈاکٹر ٹھیک ہے کہ نہیں، اور جو تھوڑی دیر بیٹھا اس کو دوست بنا لیا، بلکہ اب تو ڈیجیٹل دوست، فرینڈ ریکویسٹ آئی ایکسپٹ، فرینڈ ریکویسٹ آئی ایکسپٹ، حالانکہ بندہ دوست کے دین پر ہوتا ہے۔ اب لوگوں سے پوچھو نا یار تم نے اس کو دوست بنایا جو صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے؟ ہاں بھائی اس کا عقیدہ ہے، میں تو بس صرف دوست ہوں، چائے پیتے ہیں رات کو بیٹھتے ہیں۔ کوئی ہے بھائی وہ اہل بیت کو برا بھلا کہہ رہا ہے؟ ٹھیک ہے اس کا عقیدہ ہوگا، دوستی میں تو بس ایسی ہم کھاتے پیتے ساتھ ہیں۔ غور کیجئے یہ کدھر جا رہے ہو آپ، ہیں بد عقیدہ سے دوستی کرو گے؟ چلو میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، کوئی آپ کی ماں کو برا بھلا کہے، آپ کے والد کو برا بھلا کہے، رات کو بیٹھو گے چائے پینے اس کے ساتھ؟ جاؤ گے اس کے گھر پہ؟ بلاؤ گے اس کو گھر پر؟ نہیں۔ میری ماں کو برا بھلا کہے میں اس کا گریبان پکڑ لوں، اور مومنین کی ماں کو برا بھلا کہے میں اس سے دوستی کروں؟ میرے والد کو برا بھلا کہے مجھے بالکل نہیں پسند ہے، صحابہ کو برا بھلا کہے مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے، ہمارے خاندان والوں کو برا کہے تو مجھے کوئی میں جان لے لوں اس کی، اولیاء کرام کے بارے میں بکواس کرے جو اللہ کے دوست ہیں،
مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، کس سے دوستیاں لگا رہے ہو؟ وہ کیسے میرا دوست ہو سکتا ہے؟ دوست کے دین پر ہوتا ہے۔ اللہ کرے کہ دوست بنانے سے پہلے ہم چیک کریں کہ اس کا دین ایمان کیا ہے، اس کا عقیدہ کیا ہے، اور یہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اگر وہ اللہ رسول کا نہیں، صحابہ اہل بیت کا نہیں، چاہے میرا رشتہ دار کیوں نہ ہو، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ الحب فی اللہ بل بغض فی اللہ، محبت بھی اللہ کے لیے ہے، اگر دشمنی ہے تو اللہ کے لیے ہے، ذاتی کوئی دشمنی نہیں، ذاتی کوئی محبت نہیں۔ آخری بات سن لو، امام حسن مجتبیٰ نے ایک بار مولا علی سے سوال کیا، نواسہ رسول ہے نا، کہتے ہیں اے بابا جان کیا آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں؟ کہاں بیٹا تم سے پیار کرتا ہوں۔ بابا جان آپ حسین سے بھی پیار کرتے ہیں رضی اللہ عنہ؟ کہاں میں حسین سے بھی پیار کرتا ہوں۔ آپ نبی پاک سے بھی پیار کرتے ہیں؟ کہاں آپ کے نانا جان سے بھی پیار کرتا ہوں۔ آپ اللہ سے بھی پیار کرتے ہیں؟ کہا میں اللہ سے بھی بہت محبت کرتا ہوں۔ تو چھوٹی عمر میں تھے، کہتے ہیں بابا جان ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ایک دل میں اتنی ساری محبتیں جمع کر لی آپ نے؟ امام مولا علی تو پھر مولا علی ہے نا، کیسا جواب؟ آقا فرماتے ہیں میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ کہتے ہیں بیٹا دیکھتے نہیں جب نماز کا وقت ہوتا ہے سب کو چھوڑ کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا ہوں، محبت تو ایک سے ہی کرتا ہوں، اس کی وجہ سے باقی سب سے محبت کرتا ہوں۔ ہمیں جو صحابہ سے پیار ہے نا وہ اللہ کی وجہ سے ہے، اولیاء سے پیار اللہ کی وجہ سے، اللہ کے پیارے ہیں نا، نبی پاک سے پیار کیوں ہے؟ وہ اللہ کے محبوب ہے۔ تو سبحان اللہ، اصل محبت اللہ سے ہے، اور اللہ کی رضا کے لیے باقی سب سے محبت ہے۔ سخی عبد الوہاب شاہ ہمارے رشتہ دار نہیں ہیں، میں کراچی سے چل کر آیا، پتہ نہیں پاکستان کے کس کس حصے سے لوگ یہ آئے ہیں، ہماری کوئی ان سے رشتہ داری نہیں ہے، مگر اس لیے پیار ہے کہ یہ اللہ والے ہیں، اللہ ان سے پیار کرتا ہے، یہ اللہ کے دوست ہے، ہماری محبتیں بھی اللہ کے لیے ہیں، اور ہماری اگر کسی سے دشمنی ہے، دوری ہے، تو وہ بھی اللہ کے لیے ہے۔ جو اللہ کا دشمن ہے میرا دوست کیسے بن سکتا ہے؟ جو نبیوں کا دشمن ہے وہ میرا رشتہ دار کیسے بن سکتا ہے؟ جو ولیوں اور صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے وہ ہماری محفل میں نہیں آ سکتا۔ جس دن اپنے ایمان اور عقیدے کو مضبوط کر لو گے پھر کوئی ایمان چھین نہیں سکے گا۔ ہم کہتے ہیں سب سے دوستی، سب کے پاس جانا ہے، سب کے ساتھ کھانا پینا ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ اپنے کاروبار، اپنی فیملی کے لیے تم مضبوط ہو جاؤ اور اپنے ایمان کے لیے ڈھیلے پڑ جاؤ گے تو پھر ایمان کے ڈاکو گھوم رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کا فرمان یاد رکھنا کہ ہمیں صرف نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو راضی کرنا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، انشاءاللہ باقی سارے کام سیدھے ہو جائیں۔